बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू वॉइस ऑफ पाकिस्तान एंड वेलकम टू रोज़ टेलीविजन नेटवर्क इस्लामाबाद। जश्न आज़ादी की खुसूसी ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं रोज़ टेलीविजन नेटवर्क इस्लामाबाद के स्टूडियो से। मुसलमानाने बरसगीर के लिए 14 अगस्त 1947 का दिन एक तारीख साज दिन था। एक ऐसा अजीम शान दिन था कि जिस दिन उनकी लाजवाल कुर्बानियों की दास्तां ख़त्म हुई और रब करीम ने उनको अजीम शान तोहफ़ा पाकिस्तान की शक्ल में अता किया। ये वो अजीम शान दिन था कि जिस दिन हमारी माएँ, हमारी बहनें, हमारी बच्चियाँ, हमारे नौजवान कि जिन्होंने इस मुल्क पाकिस्तान के लिए बेदरेक अजीम शान कुर्बानियाँ दी और उसके सिले में रब करीम ने यह अजीम शान ममलकत पाकिस्तान में अता की। क्या एक खूबसूरत दिन था कि 27 रमज़ान था और 7 जुमे का दिन था, जुमतुल विदा का दिन था और रब करीम ने यह अजीम शान तोहफ़ा मुसलमानाने बरसगीर को अता फरमाया। ये ऐसा अजीम शान दिन था कि जिस दिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का वो अजीम शान शाहकार कि जो उन्होंने अनथक मेहनतों के बाद हासिल किया, जनाब शायर मशरक़ डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का वो अजीम शान ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ। रब कायनात ने हमें ये ऐसा अजीम शान तोहफ़ा अता फरमाया, ऐसा अनायत फरमाया कि जिसकी इस अजीम शान खुशी की जब हम शुक्राने नेमत अदा करते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि अगर हम पूरी ज़िंदगी अगर सजदे में अपना सर रख के रब करीम का शुक्र अदा करें तो वो भी कम नहीं होगा। तो जनाब हमारे साथ इस प्रोग्राम में आज की इस जश्न आज़ादी के शो में जो मेहमान ग्रामी यहाँ पे तशरीफ़ फरमाएँ, सबसे पहले मैं उनका तारुफ कराता चलूँ। मेरे मराज जनाब हमारे साथ हैं राजा वासिफ इकबाल कियानी साहब हैं, रहनुमा पाकिस्तान पीपल पार्टी, मेंबर पंजाब काउंसिल पाकिस्तान पीपल पार्टी पंजाब से हैं और टिकट होल्डर हैं NA 52 इस्लामाबाद से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जनाब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। हम आपको वेलकम कहते हैं। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब बहुत ही मोहसिन हमारे और मोटिवेशन स्पीकर भी हैं और माशाल्लाह मुख्तलिफ़ किस्म की इनकी तसानीफ़ भी हैं, बेहतरीन लीडर हैं मेरे मराज जनाब मलिक अबरार हुसैन साहब, समाजी रहनुमा भी हैं और सदर आल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मिजाज ग्रामी, बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह। हम दोनों को आपको वेलकम कहते हैं अपने स्टूडियो में। हम शुरू करेंगे राजा वासिफ इकबाल कियानी साहब से कि राजा साहब आज 14 अगस्त है और 14 अगस्त की जब हम लोग बात करते हैं तो आज़ादी का ये दिन है। आज़ादी है क्या? आज़ादी का फ़लसफ़ा क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इजाज़ भाई, सबसे पहले तो मैं बहुत ममनून हूँ आपने और आपके चैनल रोज़ चैनल ने हमें यहाँ मदऊ किया, बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं ये कहना चाहूँगा कि 14 अगस्त बेसिकली अज़मत मिल्लत का नाम है। बेशक 14 अगस्त बेसिकली अज़मत अज़मत मिल्लत का नाम है। 14 अगस्त बेसिकली कुफ्र की ज़िल्लत का नाम है। तो जैसा कि आज 14 अगस्त का दिन है और तमाम पाकिस्तान के मुसलमान और जितने भी हमारी मिनॉरिटीज़ हैं आज आज़ादी का दिन मना रही हैं। और बेसिकली आपने ये पूछा कि आज़ादी है क्या, तो मैं अपनी गुफ्तगू का जो आगाज़ है वो इस चीज़ से करूँगा कि एक दफ़ा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के के काफिरों ने उनको बुलाया और फरमाया कि या रसूलल्लाह, आप अगर चाहें तो मक्के की तमाम दौलत हम आपके कदमों में ढेर कर दें, और अगर आपकी ख्वाहिश सरदारी की है तो मक्के की सरदारी भी हम आपको देते हैं। इसके अलावा अगर आपकी ख्वाहिश शादी करने की है तो मक्के की खूबसूरत तरीन और अच्छे ख़ानदान की लड़की का रिश्ता भी हम आपको देते हैं, लेकिन आप एक मेहरबानी करेंगे, आप हमारे बुतों को कुछ ना कहें। यानी कि जो निज़ाम चल रहा है उस निज़ाम को आप मत छेड़ें, इस निज़ाम को आप चलता रहने दें। आपकी जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो हम पूरी करने के लिए तैयार हैं। मैं सदके जाऊँ रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि उन्होंने इन सब चीज़ों का इनकार किया और बुतों को तोड़ा। ना सिर्फ बुतों को तोड़ा बल्कि वहाँ पे एक ऐसा निज़ाम कायम किया कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु 22 लाख मुरब्बा मील का बादशाह खलीफा, बेशक वो जब बिलाल को मुखातिब करते हैं, जो इब्ने गुलाम बिलाल हैं, वो उनको सैयदना बिलाल कहकर मुखातिब करते हैं। बेशक ये थी वो असली आज़ादी जो अमली तौर पे लोगों को दी गई। शानदार मिसाल आपने दी। ठीक है जी। फिर उसी के साथ आप देखते हैं 1400 साल बाद एक वाक़या पेश होता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि हम सब मुसलमानों के लिए हमारी एक मशल राह हैं, कोहे सफ़ा पर वो लोगों को बुलाते हैं
اور لوگوں سے یہ پوچھتے ہیں کہ اے لوگو آپ نے مجھے کیسا پایا؟ تو لوگوں نے کہا ہم نے آپ کو صادق اور امین پایا۔ انہوں نے کہا میری جوانی، میرا بچپن، میرا لڑکپن آپ کے سامنے ہے، آپ میری سیرت بھی آپ کے سامنے ہے، تو آپ لوگ کیسے میرے پر اعتماد کرتے؟ تو انہوں نے کہا مندہ دھنا پر اعتماد کرتے ہیں، آپ صادق اور امین ہیں۔ 40 سال وہاں پہ میں نے گزارے آپ کے درمیان۔ اب بات تو یہاں پر ختم ہو گئی تھی، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قدم اور آگے جا کے لوگوں کو کہا کہ اگر میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے کوئی فوج آ رہی ہے تو کیا میری بات کا یقین کریں گے؟ تو یک لخت ہو کے کفار نے کہا کہ بالکل ہم یقین کریں گے کہ آپ سچی بات کرتے ہیں۔ اب بات تو یہاں پہ ختم ہو گئی تھی۔ پھر حضور نے فرمایا کہ اگر آپ پیچھے جائیں اور فوج نہ ہو تو پھر آپ کا میرے بارے میں کیا خیال ہوگا؟ تو کفار مکہ نے پھر یک زبان ہو کر کہا کہ ہم یہ سمجھیں گے کہ یہ ہماری نظروں کا دھوکہ ہے، لیکن آپ نے جو بات کی وہ پھر بھی سچی ہے۔ تو یہ وہ سیرت تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جس کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ یہ وہ اعتماد تھا کہ جس کی وجہ سے انہوں نے اس کو حقیقی آزادی دی اپنے لوگوں کو، اپنے لوگوں کو حقیقی آزادی دی۔ اور ایک چیز یہاں پہ ہم سب کی نگاہ میں آتی ہے، سمجھ میں آتی ہے کہ آزادی کا جو اصل جو مقصد تھا، ہم کس سے آزاد ہوئے؟ بیسیکلی ہم انگریز سے آزاد ہوئے۔ اور یہ جو جنگ آزادی کی بات جب ہم لوگ کرتے ہیں، کیونکہ بر صغیر میں پہلے تو اس سے پہلے مسلمانوں کی حکومت تھی، پھر انگریز آئے۔ اب انگریزوں سے آزادی تو ہم نے حاصل کی، اور یہ آزادی دلائی کس نے؟ یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ آزادی اس وقت کے رہنماؤں نے دلائی، اور آزادی اس وقت کی عوام نے دلائی۔ اس وقت کے جو ہمارے رہنما تھے، وہ ہمارے پولیٹیکل رہنما تھے، ہمارے علماء کرام تھے، ان سب کی ملی جلی کاوشوں کے بعد رب کریم نے ہمیں آزادی دلائی۔ اور ملک پاکستان بنایا کس نے؟ یہ ایک میں سمجھ لائر، یہ ایک ایڈوکیٹ جو ہمارے محترم قائد جن کا وکالت سے تعلق تھا، اس شعبے سے تعلق تھا، یہ انہوں نے، ان کی قیادت میں ملک پاکستان بنا۔ یہ کوئی کسی اور کی قیادت میں، کسی فورس کی قیادت میں یا کسی اور چیز کی قیادت میں پاکستان بالکل نہیں بنا۔ تو یہ آزادی جب ہمیں ملی ہے تو یہ کوئی پلیٹ میں رکھے نہیں ملی۔ یہ آزادی کے لیے بہت سے خون بہائے گئے، بہت سے پسینے بہائے گئے، جانوں کا نذرانہ دیا گیا، پورے کے پورے علاقے تباہ ہو گئے، ہجرتیں ہوئیں، اس کے بعد رب کریم نے یہ آزادی ہمیں دی۔ کیا ملک ابرار حسین صاحب اتنی محنتوں کے بعد یہ آزادی ہمیں ملی ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ آج ہمیں اس آزادی کی قدر ہے یا نہیں ہے؟ جی بہت شکریہ۔ آج 14 اگست کے دن ہم ایک خوبصورت پروگرام میں بیٹھے ہیں اور اپنا 76واں 77واں یوم آزادی آج ہم منا رہے ہیں۔ میں آپ کے چینل کے توسط سے اپنی قوم کو جشن آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، جہاں پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج کے دن اللہ پاک نے ہمیں آزادی سے نوازا، اور ہمارے جو قائدین ہیں، جو ہمارے بزرگان دین ہیں، انہوں نے جو جد و جہد کی اور جس کے نتیجے میں آج ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں، یہ ساری فلسفی اور یہ تاریخ اپنی جگہ نہایت ہی مقدم ہے۔ لیکن جو سوال آپ کا ہے کہ کیا آج واقعی ہم آزاد ہیں، تو یہ بڑا زبردست سوال ہے کہ کیا آج واقعی ہم آزاد ہیں؟ آج ہم اس طرح آزاد بالکل بھی نہیں ہم ہیں کس سے آزاد ہیں؟ جس طرح ہمارے قائد نے ہمیں آزادی لے کے دی تھی، جس آزادی کے پیچھے شاعر مشرق حضرت علامہ اقبال کا دو قومی نظریہ تھا، جس ملک کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا، جس ملک کے لیے ہمارے صوفیاء نے، لاکھوں بزرگان دین نے اور عوام نے قربانیاں دی تھیں، جس آزادی کے لیے ہماری لاکھوں ماؤں بہنوں کی عصمت دری کی گئی تھی، جس کے لیے ہمارے نوجوانوں نے قربانیاں دی تھیں، اور جس آزادی کے لیے لوگوں نے صدیوں تک ظلم و ستم کی چکی میں پستے رہے تھے، اس آزادی کی اصل جو روح ہے اس کو ہم نہیں پہنچ پائے۔ آج بھی ہم بظاہر تو آزاد ہیں، ہمارے گھومنے پھرنے پہ کوئی پابندی نہیں ہے، مگر جو آزادی کا بنیادی مقصد ہے یا جو نظریہ آزادی تھا، دو قومی نظریہ، ہم اس کو نہیں پہنچ سکے، اور جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج کہا یہ جاتا ہے کہ اگر دنیا
آپ کے ملک کے لیے ویزے کھول دے تو اس خطہ میں رہنے والے کم اور یہاں سے جانے والے زیادہ لوگ ہو جائیں، چونکہ ہم ایسے سماج میں جکڑے جا چکے ہیں کہ ہمارا آج پیدا ہونے والا بچہ لاکھوں روپے کا مقروض ہے. اگر وہ قرضے کے بغیر پیدا ہوتا تو شاید اسے آپ آزاد کہتے. آج اگر ہمارے ذہنوں میں انگریز کی حکومت گردش نہ کر رہی ہوتی اور ان کی غلامی گردش نہ کر رہی ہوتی تو ہم آزاد ہوتے. آج اگر ہم معاشی طور پہ مستحکم ہوتے تو ہم آزاد ہوتے. آج وہ ممالک جن سے آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ ہم نے آزادی لی تھی، خواہ وہ آپ انگریز کی بات کریں یا ہندوؤں کی بات کریں، آج آپ کو انہوں نے اگر آزادی دی ہے تو آپ آزادی کی معراج پہ نہیں پہنچے، آپ آزادی کی پستی میں سرے گرداں ہیں. تو آپ کو حقیقی آزادی میں پہنچنے کے لیے آپس میں اتحاد و اتفاق سے چلنا ہوگا. ملک جو خدا داد ریاست آپ کو ملی ہے، اس کی حفاظت کرنی ہوگی، اس کی قدر کرنی ہوگی، اور ملک سے بدعنوانی، ملک سے نااہلیت اور جو کرپشن ہے اس کا خاتمہ کر کے آگے چلنا ہوگا. آگے چلنا ہوگا. مزے کی بات یہ ہے کہ جب ہم آزادی کی بات کرتے ہیں، جب پاکستان بنا 1947 میں، تو کنڈیشنز کو اس طرح کی تھی کہ جو پاکستان کی جغرافی اعتبار سے جب ہم اس کے نگاہ ڈالتے ہیں، دیکھتے ہیں، تو انتہائی اہمیت کی حامل ہے ہمارا ملک، کیونکہ دنیا کے جتنے بھی اس وقت بھی اور آج بھی جو سپر پاورز ہیں ان سب کا مرکز پاکستان بنا ہوا ہے. ایک انگریز رائٹر تھا اسٹیفن بیڈن، اس اپنے بک میں لکھا ہے کہ دنیا میں اسرائیل اور پاکستان جغرافی اعتبار سے بہت ہی اہمیت کے حامل ہیں. کوئی بھی اگر خوشحالی ہوگی تو یہاں سے اگر آپ دیکھیں گے تو اگر اس جگہ سے خوشحالی شروع کریں گے تو پوری دنیا خوشحال ہو جاتی ہے. اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر جنگہ خانی ہوتی ہے تو جو جنگ خانہ اگر کسی بھی اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں تو اگر ان دونوں ممالک کی جو جغرافی اعتبار سے اتنی اہمیت ہے کہ اگر یہاں پہ اگر امن نہیں ہے تو پوری دنیا میں امن نہیں ہو سکتا. تو جغرافی اعتبار سے ہم بہت ہی اہمیت کے حامل ہیں. لیکن آج اگر ہم ایک ازیوم کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے پاکستان بنایا تھا، آپ نے سب کچھ وار دیا، وہ لوگ اگر آج اٹھ کے آ جائیں، کیا وہ ہمارے پر ہنسیں گے نہیں؟ کیا وہ ہمارے پر شدت سے ناراض نہیں ہوں گے کہ بھائی ہم نے اپنی قربانیاں دی ہیں اور اتنا کچھ کیا ہے، آپ نے اس ملک کا کیا حال کر دیا؟ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ دیکھیے اجاز بھائی، یہ ایک لمحہ فکریہ تو ہے ہمارے لیے، لیکن ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم جس قائد کے پیروکار ہیں، جس نبی کے ہم پیروکار ہیں، سلطنت مدینہ بننے کے بعد 1400 سال کے بعد پھر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان کی سلطنت مارز وجود میں آتی ہے. صحیح. ایک پینٹ کوٹ پڑھنے والا شخص، انگریزی میں سپیچ کرنے والا شخص جب سپیچ کرتا تھا تو جن کو انگلش نہیں بھی سمجھ آ رہی ہے وہ بھی نعرے مار رہے ہیں اور جوش و خروش سے اس کا استقبال کر رہے ہیں. کیوں؟ انہی کے جلسے میں ایک ریڈی بان سے کسی نے پوچھا کہ یہ انگلش میں تقریر ہو رہی ہے، تمہیں سمجھ آ رہی ہے، تم کیوں چل رہے ہو؟ تو اس نے کہا جی مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. تو انہوں نے کہا پھر تم اتنے خوشی سے نعرے کیوں مار رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اس لیے نعرے مار رہا ہوں کہ یہ محمد علی جناح ہیں اور یہ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں یہ بالکل سچ کہہ رہے ہیں، مجھے اس کے اوپر یقین ہے. یہ تھا وہ یقین. تو کیا آج کی جو ہمارے پولیٹیشینز ہیں جب یہ تقریر کر رہے ہوتے سب کو آ رہی ہوتی ہے، لیکن سمجھنے کے باوجود، جاننے کے باوجود ہمیں پتہ یہ ٹھیک نہیں ہے، بلکہ اس کے وعدے ہی ہیں. پچھلے 76 سالوں سے دیکھیں جو ہمارا آمریت کا بھی دور رہا، لیکن پولیٹیشین کا زیادہ دور رہا، اس کے باوجود ہم کیوں بلیو کر لیتے؟ دیکھیے پاکستان میں بدقسمتی کے ساتھ یہ 70 کی دہائی 70 پلس ہم جا رہے ہیں. اتنی ایج میں پاکستان کو بدقسمتی سے قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد ایک لیڈر ملا جس کا نام تھا ذوالفقار علی بھٹو. بھٹو صاحب نے وہی تسلسل قائم کیا جو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. آپ نے دیکھا کہ مدینہ میں کیسے مہاجرین کے ہاتھ میں انصار کے ہاتھ دیے گئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ تائید کی، ان کو یہ ایڈوائز کی کہ اس کے روٹی کپڑا اور مکان کے تم ضامن ہو. ٹھیک اسی طریقے سے اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نہیں پتا تھا کہ نعوذ باللہ کہ روٹی کپڑا مکان تو اللہ نے دینا ہے، لیکن اس وقت انہوں نے ہمیں ایک سسٹم دیا، ایک طریقہ کار بتایا. اس طریقہ کار کو اڈاپٹ کرنے کے لیے ہمارے پورے پاکستان کی تاریخ میں ایک شخص آیا، اس کا نام تھا ذوالفقار علی بھٹو.
وہ جب آئے آپ 71 کی جنگ ہار چکے تھے، بدترین معاشی حال تھے، ہماری فوج کے پاس بھی بری حالت تھی، ملک کے خزانے خالی تھے، کوئی قانون نہیں تھا، ایون آپ کے پاس آئین نہیں تھا. تو بھٹو صاحب نے اس ٹائم ساری دنیا کے مسلمان ممالک کو اکٹھا کیا، ان کو جمع کیا اور ان کو یہ کہا کہ جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار و مہاجرین کو جوڑا تھا، مہاجرین کی مدد کی تھی انصار نے، اسی طریقے سے ہم بھی آپ کے مسلمان بھائی ہیں، ہمارا بھی حال برا ہے، آپ ہماری مدد کریں. جب ان سب لوگوں نے ایگری کیا، آپ نے دیکھا کہ اس پاکستان میں پہلی دفعہ شناختی کارڈ آپ کو دیا گیا، پہلی دفعہ آپ کو پاسپورٹ ملا، آپ کو رائٹ آف ووٹ ملا، آپ کو آئین پاکستان جو کہ پیور اسلامی آئین 73 کا آئین کہلاتا ہے وہ آپ کو 73 کا آئین دیا گیا. اور نہ صرف یہ دیا گیا بلکہ بھٹو صاحب نے ایٹم کی بنیاد رکھی اور ایٹم بنا کے دیا آپ کو، سٹیل مل، ریڈیو پاکستان، بے شمار ایسے کام تھے جو اس وقت ایک انہوں نے انقلاب برپا کیا، لیکن بدقسمتی سے ان کو بھی نہ چھوڑا گیا. اور اگر ایسی آج کیا وجہ پاکستان ہے؟ پیپلز پارٹی نے پھر تلوار کا نشان اس لیے لیا ہے کہ ہم دوبارہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے عقائد پہ، ان کے نظریات پہ مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. اور آج بھی ہمارے پاکستان میں جو روٹی کپڑا اور مکان کی ڈیمانڈ ہے، جو ہمارے لوگ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، جن کے سر پہ چھت نہیں ہے، جو گلیوں محلوں میں اپنی اس انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمیں کوئی چھت دے گا، ہمیں کوئی روٹی دے گا، ہمیں کوئی کپڑا دے گا، ہمیں کوئی مکان دے گا. آپ نے ماضی میں بھی دیکھا کہ بھٹو صاحب نے ان تمام ممالک میں، مصر، ایران، عراق، سعودی عرب، ان ممالک میں اپنے لوگوں کو بھیجا. اور جو لوگ خود روٹی سے مجبور تھے، جن کے سروں پہ خود چھت نہیں تھی، انہوں نے اتنی اتنی بڑی کوٹھیاں آگے باہر سے بنائیں کہ ان میں ایک کنال کا سرونٹ کوارٹر تھا. نہ صرف ان کو چھت مہیا ہوئی بلکہ ساتھ اور غریب لوگوں کو بھی چھت مہیا ہوئی. وہ لوگ جو 2 ٹائم کھانے سے مجبور تھے، انہوں نے کھانوں کے لنگر چلا دیے. وہ لوگ جن کے پاس اپنے اثاثہ جات نہیں تھے، انہوں نے اپنے دوستوں کا، رشتہ داروں کا بھی احساس کیا، اور آپ کی جو معیشت تھی وہ بھی اوپر گئی، اور آپ کے لوگوں کی زندگی میں ایک انقلاب برپا ہو گیا. اس یہ کے تھا ساتھ کہ یہ تھا کہ جب ہماری جتنی بھی ہماری جماعتیں ہیں، سیاسی جماعتیں ہیں، انہوں نے اپنا رول تو ادا کیا، لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب آج 76 سال جب گزر جاتے ہیں، تو 76 سال گزرنے کے بعد بھی ہم ایک چیز ہمارے سامنے آتی ہے. وہ کیا چیز سامنے آتی ہے؟ وہ چیز یہ سامنے آتی ہے کہ یہ اپنے وہ جو دور حکومت انہوں نے گزارے ہوتے ہیں، تو پھر اس کے پچھتا رہے ہیں، نادم ہوتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی ہمیں موقع نہیں دیا گیا، ہم سے اچھے کام نہیں ہوئے جو ہمیں کرنا چاہیے تھے. اب ایک نئے جذبے کے تحت آئیں گے. مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آتی ابرار صاحب کہ جب الیکشن کے بعد جب کوئی بھی گورنمنٹ ہوتی ہے تو وہ ایک ایسی ہائپ کریٹ کرتی ہے کہ ملک میں بد امنی ہے، ملک میں مینس کہ بے روزگاری ہے، لائن آف آرڈر کی سچویشن ٹھیک نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ. لیکن جب الیکشن ہو رہے ہوتے ہیں کہتے ہیں ہم اس کو ٹھیک کر دیں گے، مسئلہ کوئی نہیں ہے، یہ تو مطلب اپنے اس بار ہمیں اقتدار ملے گا تو سب سے پہلے ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. کیا یہ مشکلات الیکشن سے پہلے حل ہو جاتی ہیں زبانی کلام میں، لیکن بعد میں حل کیوں نہیں ہوتی؟ اور ہم کیوں یہ آج نعرہ لگا رہے ہیں کہ پھر بھی ہم آزاد ہیں، اور جب ہم اپنی گورنمنٹ میں جائیں گے تو ہم آپ کا خیال رکھیں گے؟ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو کیانی صاحب بیٹھے ہیں، یہ ایک سیاسی ورکر ہیں، اور سیاسی ورکر خواہ کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو، اس کی قدر کرنی چاہیے، چونکہ وہ اپنے تئیں اپنی پارٹی اور اپنے ملک کے لیے بہت بہتر سوچ رہا ہوتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو افسوسناک بات ہے، وہ ہمارے ملک میں جو سیاسی ورکر بنا ہے کسی پارٹی کا، وہ سیاسی ورکر تو بن گیا، لیکن نظریات سے اختلافات کرنا اس سے ہماری پارٹیوں نے چھین لیا. یہاں پہ ہم نے یہ دیکھا کہ تقریباً 70% لوگ اپنی حکومتوں کے غلط کاموں کی بھی تائید کرتے ہیں. جی. اگر میں کوئی ایسی بات کہوں جو مناسب نہ ہو تو میں اپنے بھائی سے معذرت کرتا ہوں. لیکن دیکھیں، آپ کا ملک، دیکھیں بھٹو صاحب کی جب ہم بات کرتے ہیں تو لامحالہ دنیا بھر کے مسلمان بھٹو صاحب کی تعریف کرتے ہیں، اور چونکہ ہم عمر میں چھوٹے ہیں، ہم نے بھٹو صاحب کا دور نہیں دیکھا، لیکن ہم نے پڑھا ہے، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، اور جو انہوں نے مسلم امہ میں اتحاد کے لیے کوششیں کیں، جو انہوں نے پاکستان کو قوم بنانے کے لیے کوشش کی، غریب اور مجبور طبقے کو انہوں نے زبان دینے کی
की कोशिश की, उन्होंने रोटी कपड़े मकान का नारा लगाया और उस पे कोशिश की, वो सारी चीज़ें काबिल कदर हैं। लेकिन देखें, जब हम ये देखते हैं कि इतने बड़े कामों के साथ साथ आपका मुल्क भी दो टुकड़े हो जाता है, फिर हमारे मुल्क में ज़िया-उल हक साहब की गवर्नमेंट आती है, आपके मुल्क में फितने और इंतशार आपके मसालिक जन्म लेते हैं, आपके मुल्क में शिया सुन्नी के फसादात खड़े हो जाते हैं, आपके मुल्क में ऐसी सियासी पार्टियां आती हैं जो मुस्तकिल लड़ाई और बदअमनी की तरफ मुल्क चला जाता है। फिर उसके बाद मुख्तलिफ पीपल्स पार्टी की हुकूमतें आती हैं, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत 1-2-3 मरतबा आई। हर दौर में हमने ये सुना कि आने वाले हुक्मरान ने ये कहा कि हमें मुल्क की मईशत तबाह मिली, हर हुक्मरान का यही नारा था। और बदकिस्मती के साथ वर्कर ने बहुत कम इख्तलाफ किया, अगरचे पीपल्स पार्टी के वर्कर को बाज़ जालों को हमने देखा कि उन्होंने अपनी क़यादत के सामने उनके इन बातों से इख्तलाफ भी किया। लेकिन मैं आज भी समझता हूँ कि अगर हमारा जो नज़रियाती वर्कर है वो अपने कायदीन की गलतियों को गलत कहे और उनकी अच्छाइयों की तारीफ़ करे, तो हमारे जो सियासी कायदीन हैं, जो लीडर्स हैं, जो उनके हर काम दुरुस्त नहीं होते, कई बड़ी बड़ी वो गलतियां करते हैं, तो वो यकीनन गलतियां करने से पहले 10 मरतबा सोचेंगे कि अगर मैं ये काम या इकदाम उठा रहा हूँ या करप्शन का जो रास्ता इस मेरे इकदाम की वजह से खुल रहा है, अगर मेरा कारकुन मेरे खिलाफ खड़ा हो गया तो मेरे मुश्किल के दिन आ जाएंगे, तो यकीनन वो बहुत एहतियात करेंगे। अब मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि इलेक्शन से पहले तो हमारे लोगों को सब कुछ अच्छा नज़र आ रहा होता है और वो बड़ा दिलफरेब किस्म का अपना मंशूर आपके सामने रखते हैं, लेकिन उसके बाद वो कुछ नहीं कर पाते। इस बारे में हमारे अवाम में 2 किस्म के नज़रियात पाए जाते हैं। एक नज़रिया ये होता है अवाम के में कि वो कहते हैं कि हमारे सियासतदानों की इतनी अहलियत नहीं है कि वो कुछ कर सकें, और दूसरे लोग ये कहते हैं कि इन्हें कुछ करने दिया नहीं जाता। आप किसी एक नज़रिए को भी दुरुस्त तस्लीम कर लें। देखें, करीब तरीन की हुकूमत जो गुजरी है वो इमरान खान साहब की हुकूमत थी, जो करप्शन के ख़िलाफ़ और तालीम के फ़रोग़ के लिए मारज़े वजूद में आई थी, ठीक है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इन दोनों इक़दामात में से कोई भी काबिल ज़िक्र ऐसा काम वो हुकूमत नहीं कर सकी जो आज हम यहाँ पे बैठ के जिसकी मिसाल दें। तो गुजारिश करने का मकसद ये है कि आप खा ये सोचें कि हमारे लोग नाअहल थे ऊपर आने वाले या इनको काम नहीं करने दिया गया, दोनों चीज़ें हमारी आज़ादी के ऊपर क्वेश्चन मार्क है। आप आज़ाद हुए इंडिया से अगर, तो आज इंडिया की पोजीशन देखें, मोदी इंटरनेशनल फोरम पे ये बात करता है कि आप पाकिस्तान को भूल जाएं, वो अपनी मौत खुद मरेगा। क्या ये मेरे वतन के हुक्मरानों के लिए लम्हा फिक्रिया है? जी, मेरे वतन के मुहाफ़िज़ों के लिए और हुक्मरानों के लिए, दोनों के लिए लम्हा फिक्रिया है। मेरे और क्यानी साहब जैसे सियासी कारकुनों के लिए भी ये लम्हा फिक्रिया है कि हमारा अज़ली दुश्मन आज हमें इस तरह ललकार रहा है कि ये कौम किसी काम की है ही नहीं। थैंक यू। ज़बरदस्त किस्म का आपने यहाँ पे अपना स्टांस दिया कि आज़ादी का ये मतलब कभी भी नहीं हो सकता कि जब हम आज़ाद हैं तो लेकिन हम आज़ाद दिखे नहीं। मुँह ज़बानी आज़ादी ये नहीं चाहिए कि अगर कौम को अगर आपने आज़ादी देनी है तो काम को हुकूक की आज़ादी दें, अगर आपने काम को आज़ादी देनी है तो काम को जो उसकी ज़रूरियात हैं उनकी पूरी करके आप उनकी आज़ादी दें। अगर आपको काम को अगर आज़ादी देनी है तो सबसे पहला काम ये होता है कि जो आपने वादे किए हैं कौम के साथ, उनकी तरक्की के लिए, उनकी खुशहाली के लिए आपने वो तमाम पूरे करेंगे। जहाँ पे प्रोग्राम में टाइम हो जाता है, छोटे से ब्रेक का हमारे साथ रही है, बाकी बातों का सिलसिला जारी रही है, लेकिन सबसे एक ब्रेक। वेलकम बैक वंस अगेन। प्रोग्राम आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। मुझे कहते हैं मोहम्मद एजाज बशीर। जब हम ब्रेक में गए थे तो ब्रेक में जाने से पहले हमने बात की थी पाकिस्तान की आज़ादी के बारे में, बहुत सी बातें हो रही थी, और ब्रेक के दौरान हमें ज्वाइन की है, हमारे साथ हैं राबिया फैसल, सोशल वर्कर हैं और मोटिवेशनल स्पीकर हैं। सबसे पहले उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू। अल्हम्दुलिल्लाह। आज क्योंकि जो शो जो हमने स्पेशल ऑर्गेनाइज़ किया है 14 अगस्त के अतबार से शो हो रहा है, आज़ादी का जो मतलब है हम शायद भूल चुके हैं। हम ये समझते हैं कि
पटाखे बजाने से, झंडियाँ लगाने से और हॉर्न बजाने से ये आज़ादी की सेलिब्रेशन हो रही होती है। हालांकि आज़ादी का इससे दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं होता। ये तो सजदा शुक्र बजा लाने का नाम आज़ादी है। तो क्या कहेंगे कि मुल्क पाकिस्तान के काम को आज़ादी का जो ये दिन है कैसे मनाना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में आए हुए मुझे तकरीबन 14 साल हो गए हैं और यहाँ पे चीज़ों को देखते हुए, लुक आफ्टर करते हुए, ऑब्ज़र्व करते हुए जिन चीज़ों के ऊपर मेरा पॉइंट आउट रहा हमेशा वो ये है कि दूसरों की मदद करना, हेल्प आउट करना। और पाकिस्तान में ये जज्बा मैंने बहुत ज़्यादा देखा। बहुत मासूम लोग हैं यहाँ पर और बहुत मोहब्बत करने वाले लोग हैं। और आज़ादी का मतलब ये है कि हम मेंटली तौर पर आज़ाद हो जाएं। फिजिकली तौर पर तो हम आज़ाद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जितनी आज़ादी पाकिस्तान में है शायद ही किसी और कंट्री में होगी, ठीक है। लेकिन मेंटली तौर पर हमारे जो बच्चे हैं, हमारी जो जनरेशन है, वो जिन चीज़ों को अडॉप्ट कर रहे हैं या जिन चीज़ों को वो कैरी कर रहे हैं, उन चीज़ों की जगहों पर अगर वो अपने कैरियर्स को लेकर, अपने गोल्स को लेकर अगर आगे चलें और इस कंट्री के लिए कुछ ना कुछ करें, मेरे ख्याल से इतनी ज़्यादा आवाम है, उसमें से 1% लोग भी अपनी लाइफ में से 1% हिस्सा भी डाल दें इस कंट्री के लिए, तो मेरे ख्याल से ये कंट्री बाकी तमाम कंट्रियों से बहुत ऊपर जा सकता है। और आज़ादी का मतलब ये है कि हम अपने साथ साथ दूसरों को भी लेके चलें, उनकी हेल्प आउट करें, उनकी मदद करें और अपने माइंड में एक माइंडसेट ये बना लें कि हमने पैसा नहीं कमाना। द मनी इज़ नॉट फॉर द मतलब वो आपका पैशन नहीं होना चाहिए। पैसा आपका पैशन नहीं होना चाहिए। आपका जो पैशन होना चाहिए वो ये कि आपने अपनी ज़िंदगी में कुछ करके जाना है, चाहे वो आप अपनी कंट्री के लिए करें, चाहे वो आप अपने इस्लाम के लिए करें, वो अपने दीन के लिए करें। जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बनाया गया था, हमारे बुजुर्गों ने, हमारे नौजवानों ने, हमारी आला उस दौर की क़यादत ने बेशुमार कुर्बानियाँ दी हैं। बिल्कुल ऐसे। क्या आप समझते हैं कि आज का पाकिस्तान वैसा ही है? आपने कहा कि हमें बहुत आज़ादी है। आज का पाकिस्तान अगर मेरे से आप सच पूछेंगे ना, बिकॉज मुझे Of course. मैं सच बोलना चाहती हूँ, जी। ठीक है। आई वॉन्ट्स टू लव टू से मतलब लफ्ज़ों की हेर फेर नहीं होनी चाहिए। हमें बहुत आसानी से वो बातें समझ आ जाती हैं जब लफ्ज़ों में हेर फेर नहीं होती। तो हकीकत में पाकिस्तान वैसा नहीं है। बिल्कुल बड़ा वाज़िया अल्फाज हैं जो कायदे आज़म चाहते थे, जो उनका व्यू था, जो उनकी माइंड सेट थी, जो वो इस कंट्री के लिए करना चाहते थे या जिस लेवल पर वो इसको लेके जाना चाहते थे, आज पाकिस्तान वहाँ नहीं खड़ा हुआ। और उसकी सबसे बड़ी रीज़न, हम किसी को भी इसका ये नहीं कहते कि ये फलाने की गलती है, दूसरे की गलती है। मैं कहती हूँ कि हमारी गलती है, हम सब की गलती है। हम सब ने मिलकर अगर काम किया होता, अगर हम सब मिलकर भी 1% भी ईमानदार हो जाएं तो हमारा कंट्री बहुत कुछ बन सकता है। ज़बरदस्त बात आपने की। और दो टोक आपके मौक़िफ़ है कि कायद-ए-आज़म का जो पाकिस्तान था, जो उन लोगों का जो पाकिस्तान जो उनके माइंड में था, वो आज पाकिस्तान नहीं है। हम बढ़ेंगे कियानी साहब की तरफ। राजा वासिफ इकबाल कियानी साहब, आज वो वाला पाकिस्तान क्यों नहीं है? हम वो वाला पाकिस्तान क्यों नहीं बना रहे? आप इसका जवाब देना। देखें इजाज़ भाई, मैंने पहले भी अर्ज़ की कि जैसे कि मेरे भाई ने अर्ज़ की कि पॉलिटिकल पार्टीज़ परफॉर्म नहीं कर पा रही या उन्हें करने नहीं दिया जा रहा। तो मेरा ख्याल है कि अगर पिछले 60-70 साल को बगौर आप मुलाहजा करें तो मेरा ख्याल है पॉलिटिकल पार्टीज़ को बड़ा कम टाइम दिया गया। अगर 2 साल 2.5 साल मिले हैं तो बीच में 10-11 साल का गैप आ गया है। फिर अगर 2 साल मिले हैं तो कुर्सी खींच के फिर 10-11 साल के लिए कोई आ गया, तो वो आपका तसलसल टूट जाता है। मैं और किसी पार्टी के बारे में बात नहीं करूंगा। मैं समझता हूँ सारे काबिल एहतराम हैं। आज का जो दिन है हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, हमारी कौम को भी इस चीज़ की मुबारकबाद। लेकिन इसके साथ साथ जो मैं समझता हूँ बहुत ज़रूरी चीज़ है कि मैं अपनी पार्टी के हवाले से बात करूँगा कि हम शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को इसलिए आज तक कोट करते हैं। लोग कहते हैं भुट्टो आज भी ज़िंदा है। भुट्टो तो इसलिए ज़िंदा है जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़लसफ़ा ज़िंदा है। उन्हीं की पैरोकारी करते हुए कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान को बनाया, तो कायद का फ़लसफ़ा ज़िंदा है। उसी की पादाश में जब पाकिस्तान बन गया तो इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए भी किसी लीडर की हमें ज़रूरत थी। और मेरे ख्याल में जो भुट्टो साहब ने नज़रिया हमें दिया, इससे बेहतर इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए कोई राह नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि 73 का आइन प्योरली इस्लामिक आइन है। और उसके बाद आप देखेंगे उसके तसलसल में अगर भुट्टो साहब ने एटम दिया तो बीबी ने उसके लिए मिसाइल टेक्नोलॉजी दिया आपको, उनको बहुत कम टाइम दिया गया। उसके बाद आप देखेंगे जब दोबारा जरदारी साहब की हुकूमत आई तो आपका कहने का मतलब यह है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को परफॉर्म नहीं किया जाना, मेन की चीज़ जो इसको मौका नहीं दिया जा रहा कि फुली परफॉर्म करें, ताकि मुल्क को चलाने के लिए 5 साल बहुत कम टाइम है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है,
ایک کوئی پروجیکٹ آپ بناتے ہیں تو اس کے لیے 5-10 سال لگ جاتے ہیں. تو پورے ملک کو چلانے کے لیے ایٹ لیسٹ 5 سال جو دیے جاتے ہیں اس کو تو پورا کرنے دیا جانا چاہیے. اور اگر ان 5 سالوں چلو 2 سال ہی ملتے ہیں، 3 سال ملتے ہیں، جی تو اگر 2 سال 3 سال 5 سال اکٹھے کر کے 12-13 سال تو ہو ہی جاتے ہیں، 15 سال ہو جاتے ہیں، 20 سال ہو جاتے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں نے جو جتنی بھی ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے پھر اتنے سال 15 سال 20 سال 22 سال کسی نے گورنمنٹ تو کی ہے ملا جلا کے، کیا یہ اس حد تک کام نہیں کر سکے؟ اصل میں بحیثیت قوم ہمارا حافظہ بھی بڑا کمزور ہے. ہم بہت لولی لوگ بھی ہیں، جذباتی بھی ہیں بہت زیادہ، لیکن ہم حافظے کے بھی بڑے کمزور ہیں. اگر آپ کو یاد ہو جب 2009 میں پی پی کی گورنمنٹ آئی تو دہشت گردی اس پیک پہ تھی کہ 2-3 لوگ کسی بھی جگہ اکٹھے نہیں کھڑے ہوتے تھے پبلک پلیسز پہ. ہم لوگ صبح گھر سے نکلتے تھے تو یہ نہیں پتہ ہوتا تھا کہ شام کو گھر واپس ہم نے آنا ہے کہ نہیں آنا. تب اس مشکل ٹائم میں آگے پیپلز پارٹی نے جب حکومت سنبھالی، اس کے بعد آپ کو ہم نے NFC ایوارڈز دیے صوبوں کو. صدر صاحب نے اپنی ساری پاورز اٹھا کے پارلیمنٹس کو دے دی. ہم نے بہت ساری قانون سازی کی، اس میں عورتوں کے بچوں کے حقوق کے بہت سارے قانون بنے. اس کے علاوہ ہم نے پاکستان بیت المال کو بوسٹ کیا. آج تک وہ پورے پاکستان میں کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو سی پیک دیا گیا جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی حقیقی آزادی میں جو رول پلے کرے گا وہ یہ ایگریمنٹ ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا اور اس کو سٹارٹ کیا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں BISP بنزین ٹرانسپورٹ پروگرام میں 10 ملین سے زیادہ خواتین فیسیلیٹیٹ ہو چکی ہیں اور ہو بھی رہی ہیں. اسی طریقے سے آپ دیکھیں پے اسکیل ہم کہاں لے گے لوگوں کا. اسی طریقے سے ہم نے نئی نوکریاں کتنے کہنے کی لوگوں بات کو یہ ہے کہ آپ نے پروگرس کی. دیکھیے آپ کی اتنی یوتھ ہے، اتنے ایجوکیٹڈ ہمارے بچے، اگر آپ ان کو نوکریاں نہیں دیں گے وہ کہاں جائیں گے؟ کہاں جائیں گے؟ لیکن انہوں نے نیگیٹو پرفارم ہی کرنا ہے نا. ایک بچہ اتنے سال لگا کے اتنا خرچہ کر کے ایک ڈگری لیتا ہے، بدلے میں اگر اس کو جاب نہیں ملتی واٹ ہی ول ڈو، وہ کیا کرے گا؟ آف کورس مطلب وہ مطلب جو انلیگل قسم کی جو ایکٹیویٹیز میں وہاں پہ اپنے آپ کو انوالو کرے گا، پھر اس سے فائنلی یہ ہو جائے کہ ہمارا جو کنٹری ہے دن بہ دن ڈی اسٹیبلائز ہوتا چلا جائے گا. ابرار صاحب تو بڑھیں گے، جاننا چاہیں گے کہ جو ہمیں جو آزادی کی جو ایک دن سیلیبریٹ ہم لوگ کرتے ہیں، ہم جھنڈیاں لگاتے ہیں اور تقاریب کرتے ہیں، کیسے بہتر یہ نہیں ہے کہ اپنے ملک کو کلین نیٹ اینڈ کلین گرین بنا دیں؟ وہ ہمارا اس سے یہ والا جذبہ کیوں نہیں ہوتا کہ آج ہم ایک آدمی ایٹ لیسٹ ایک پودا ضرور لگائے گا، تاکہ جو آزادی جو ہے ہم اس کو رائٹ وے میں صرف کریں، چاہے جائے کہ ہم فضولیات میں پڑے رہیں. کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ جی، یہ جو ماشاءاللہ آپ کی بڑی اچھی تجویز ہے. اور 14 اگست کے دن اگر ہم صرف جھنڈیاں لگا لیں اور تقاریب منعقد کر لیں تو اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے، کیونکہ ہم پہلے بھی 76 سال سے یہ کام کر رہے ہیں. اور جہاں تک پاکستان کو نیٹ کلین اینڈ گرین بنانے کی بات ہے تو یہ ہمیں سال بھر کرنی چاہیے. کیونکہ دیکھیں 14 اگست کا جو موقع ہوتا ہے اس میں اگر آپ یہ چیز بھی لازم کر دیں تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک ایڈیشنل چیز ہو جائے گی. لیکن اپنے مستقبل کے لیے آپ کو جو شجرکاری کا سیزن ہوتا ہے اس کو ایک کمپین کے طور پہ لینا چاہیے. اور اس حوالے سے یہ بات قابل ذکر ہے کہ پچھلی گورنمنٹ نے اس جو شجرکاری کی مہم ہے اسے پچھلے 76 سالوں میں سب سے زیادہ ہائی لائٹ کیا اور ہم نے یہ دیکھا کہ ملک بھر میں سب سے زیادہ درخت لگائے گئے. یہ ایک شعور ہوتا ہے قومی لیول پہ. جو آپ فرما رہے ہیں یہ اس سے بھی بڑی بات ہے کہ اگر ہم آزادی کو پاکستان کے ماحول کی بہتری کے لیے ہم استعمال کریں تو ہمیں کرنی چاہیے. لیکن دیکھیں میں پہلے بھی گوش گزار کر چکا ہوں کہ اصل آزادی شاید یہ نہیں ہے. اصل آزادی یہ ہے کہ جس مقصد کے لیے آپ نے یہ ملک حاصل کیا تھا کیا آپ اس مقام پہ پہنچ چکے ہیں تو پھر آپ آزاد ہیں. دیکھیں آپ دن بدن مقروض ہوتے جا رہے ہیں، دن بدن آپ کے ملک میں تفرقہ بازی اور لسانیت بڑھتی جا رہی ہے، دن بدن آپ کے ملک کے لوگوں میں قربانی کا جذبہ کم ہوتا جا رہا ہے. روز بروز آپ سوشل میڈیا میں دیکھتے ہیں کہ ہمارے نوجوان غلط قسم کی ایکٹیویٹیز میں مبتلا ہو رہے ہیں. میں اپنے بھائی سے تھوڑا سا ڈیفر کرتا ہوں، ان کی رائے بڑی مقدم ہے، لیکن دیکھیں قوموں کی بنیادیں نوکریوں پہ نہیں استوار کی جاتی، قوموں کی بنیادیں خودداری پہ استوار کی جاتی ہیں. آپ ہر شخص کو روزگار دیں، ہر شخص کو
हुनर दें। देखें आप के साथ आज़ाद हुआ चाइना, ठीक है, बिल्कुल यही बात मेरे जी ज़बान पे भी थी। देखें चाइना की आप बात कर लें, चलें जी, चाइना तो बहुत चाइनीज़ की बड़ी ज़बरदस्त कौम है, उससे छोड़ें, आप बांग्लादेश की बात कर लें, आपसे टूट कर अलग नया जन्म होने वाला लेने वाला मुल्क कारोबार और लोगों को खुददार बनाने में आपसे कहीं आगे निकल गया। तो मेरी गुजारिश करने का जो मकसद वो ये है कि हम तालीम को हमेशा रोते हैं, अगर हमने नौकरियां करनी है तो लॉर्ड मैकाले ने जो आपको निज़ाम तालीम दिया था वो तो नौकरियों के लिए दिया था कि आपकी इस तरह से तरबियत और तालीम कर दी जाए, आप बहुत अच्छे नौकर बन जाएंगे जी। तो और हम हैं, हम हैं, तो हमें इससे निकलना होगा, हमें इससे निकलना होगा, आगे बढ़ना होगा। राबिया फैसल, क्या समझते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं जो 14 अगस्त में जितने भी स्कूल्स और कॉलेजेस में और यूनिवर्सिटी में तकारीब होती हैं 14 अगस्त की हम आज़ादी के एतबार से, तो हमें अपने बच्चों को क्या पैगाम देना चाहिए इस दिन के ऊपर, ताकि वो बच्चे इस दिन को हमेशा याद रखें, तो उनको जो हमारे पुरखों की जो कुर्बानियाँ हैं उनका एहसास हो, और तो आने वाले दिनों में, आने वाले ज़िंदगी में जब प्रैक्टिकल लाइफ में वो किसी मुकाम पे पहुँचे हैं तो उनको ये एहसास तो हाँ भाई कि ये जो मुल्क हमें मिला है बड़ी ही जद्दोजहद के बाद मिला है, बड़ी मुश्किलात के बाद हासिल हुआ था। भाई हमें अपने आप को जो इस कदर इस काबिल बनाना चाहिए, हम इस मुल्क की खिदमत करें। क्या कहेंगे इसके बारे में? हमारे बच्चों को ना, हमेशा बच्चे उन चीज़ों को फॉलो करते हैं जो वो देखते हैं, जो वो पढ़ते हैं वो उसको उतना फॉलो नहीं करते। ये मेरा अपनी लाइफ का प्रैक्टिकल है कि हम हमेशा उन चीज़ों को उन चीज़ों पर हमारे बच्चे चल रहे होते हैं जो वो अपने बच्चों, अपने माँ बाप से, अपने टीचर से, अपने बड़ों से जो वो चीज़ें देख रहे होते हैं वो उन चीज़ों को अडॉप्ट करते हैं और उसी को प्रैक्टिकली अपनी लाइफ में लेकर आते हैं। अगर उनके गुड एक्सपीरियंसेस हैं तो वो उसको एज अ गुड लीडर लेके चलेंगे, अगर वो उसके बैड एक्सपीरियंसेस हैं तो वो फिर एक बैड पर्सन जो है वो सोसाइटी में इंक्रीज हो जाएगा। सही। मैं एक बात यहाँ पर ऐड करना चाहूँगी जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आजकल के इस दौर के मुताबिक, कि हमारी पूरी आवाम जितनी भी है ये सब 10 से 12 बजे उठती है और काम करने का जो टाइम है, मतलब देखिए इस्लाम और दीन के लिए ये कंट्री बनाया गया था। सही। हमने सुबह 5 बजे उठ के फजर की नमाज पढ़नी थी और उसके बाद हमने काम शुरू कर देना था। मगरिब के बाद अलाउ नहीं है कि हम लोग अपने घरों से बाहर निकलें। लेकिन पूरे पाकिस्तान की अगर रूटीन आप देखें, जिसकी नाकामी की सबसे बड़ी वजह ये है हम लोग कि हम लेट सोते हैं और हम लेट उठते हैं। जब उठेंगे ही जवाल के टाइम तो हमारे पर जवाल ही आएगा। जब हम उठेंगे ही नहीं, हमारा इंटेंशन ही नहीं है काम की तरफ। वेरी सीरियसली, हम लोग पैसा तो हासिल करना चाहते हैं पर हम कोई डिग्निटी हासिल नहीं करना चाहते, हम कोई रिस्पेक्ट नहीं हासिल करना चाहते, बिकॉज हमारे बैक हिस्ट्री के जो लीडर्स हैं, जो हमारे बड़े हैं, आई एम रियली सॉरी टू से, मे बी कि मेरी कोई बात जो है वो तल्ख हो जाए, बट दीज आर द रियलिटीज जो हमारे बच्चे फॉलो कर रहे हैं। अगर हमारे बच्चों में आज इतना डिप्रेशन और इतनी फ्रस्ट्रेशन आ चुकी है तो उसकी सबसे बड़ी रीजन हमारे बड़े ही हैं, उनके गलत फैसले हैं, जिसकी वजह से आज हम सब लोग कर्जदार हैं। इस टाइम पर हमारा एक एक बाल कर्ज में डूब चुका है। अगर हम सब ने वर्किंग की तो उसका, चले मैं कहती हूँ ना कोई रिजल्ट आया हो, कोई 1% तो रिजल्ट आया हो ना, किसी भी चीज का कोई 1% तो रिजल्ट आया हो। मैं बेनजीर भुट्टो को बहुत ज्यादा फॉलो करती हूँ, उनकी बातों को सुनती हूँ, उनकी वीडियोस को सुनती हूँ, सबको, मैंने जितने भी लीडर्स हैं सबको सुना है। उन सबको सुनने के बाद देखिए, लीडर जो है वो बनाया नहीं जाता, लीडर होता है बाय बर्थ। ठीक है, बाय बर्थ होता है वो, उसके अंदर एक चीज जज्बा होता है। यही चीजें हमने अपने बच्चों के अंदर देखनी है, यही चीजें हमने उनके अंदर डेवलप, लेकिन वो डेवलपमेंट तब आएगी जब हमारे बड़े उनको कुछ ना कुछ दे के जाएंगे। जब हजूर सल्लम अगर खुद ही चीज़ों को फॉलो ना करते तो हम सब लोगों तक ये चीज़ें कैसे पहुंचती। तो पाकिस्तान का जो असल मकसद है वो इस्लाम है, वो दीन है, और दीन और इस्लाम को अगर हम फॉलो करवा लें तो मेरे ख्याल से उसके बाद हमें किसी चीज़ को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ज़बरदस्त आपने जवाब दिया। राजा वासिफ इकबाल कियानी साहब, हम 77वीं सालगिरह पाकिस्तान की यहाँ पे बना रहे हैं और 14 अगस्त एक ज़बरदस्त किस्म का दिन होता है। क्या समझते हैं कि इससे पहले जो हमसे गलतियाँ हुई हैं, खताएँ हुई हैं, हमसे नहीं हो सका, हम उसके भूल जाते हैं, वो कौन सा ऐसा हम अपने आप में एक जज्बा रखें कि जिसको अगर आज हम फॉलो करना शुरू करें, इससे आने वाला जो 78वां जो यौम आज़ादी हो तो हमें खुशहाल हों, एक नई सुबह आए, एक अच्छी सुबह आए, हमें क्या करना चाहिए, रिफॉर्म्स क्या करने चाहिए? सबसे पहले आपको अपने अल्लाह पर यकीन करना पड़ेगा
اللہ کے حبیب پر یقین کرنا پڑے گا اور ان کو فالو کرنا پڑے گا. میں نے پہلے بھی عرض کی کہ ہمارے سامنے جو نمونہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں، وہ ہمیں پوری ہر چیز کی وسعت ہے. آپ قرآن شریف میں ہمیں ہر چیز کا مسائل بھی بتائے گئے. بیسیکلی یہ دین سے دوری ہے نا، لیٹ اٹھنا اور لیٹ سونا، کھانا ٹائم پہ نہ کھانا، یہ تمام جو ہیں یہ دین سے دوری کی وجوہات ہیں. ہم لوگ جب اپنے دین پہ آئیں گے، میں نے آپ کو اس لیے پہلے بھی عرض کی کہ جو ہمارا اسلامک آئین ہے، اگر ہم اس پہ عمل پیرا ہوتے ہیں تو کوئی شک نہیں ہے. کیونکہ ایک بک ڈاکٹر قدیر خان مرحوم اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کی اقتصابات میں سے ہے کہ بھٹو صاحب کی فرسٹ پریورٹی پہ تھا ایٹم، کہ ہم گھاس کھائیں گے ایٹم بنائیں گے. اس ٹائم تو گھاس کھانے کے لیے بھی ہمارے پاس پیسے نہیں تھے. تو اللہ پاک نے جب ہم نے ارادہ کیا، اللہ پاک نے مدد فرمائی اور آپ نے ایٹم بنا کے دنیا کو دکھایا. تو ڈاکٹر قدیر صاحب یہ فرماتے ہیں کہ نیکسٹ پریورٹی جو بھٹو صاحب کی تھی، جیسے ایٹم کو انہوں نے فوکس کیا تھا، اس کے بعد 2 چیزوں کو فوکس کرنا تھا. وہ کیا تھی؟ ایک ایجوکیشن تھی اور ایک میڈیکل تھا. اور میں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کر دوں کہ یہ چیزیں جب تک ہم ٹھیک نہیں کریں گے، اور انڈیویجولی میں اگر اپنی ذات کو ٹھیک نہیں کر سکتا تو میں پورے شہر کو ٹھیک نہیں کر سکتا. ہر انسان، ہر بچہ، ہر فرد جو کہ عورت ہے، مرد ہے، بزرگ ہے، جب اپنی ذمہ داریوں کو ہم پہچانیں گے، سب سے پہلے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو پہچانیں ہم ہیں کون. ہم وہ لوگ ہیں جو کلمہ پاکستان کی بنیاد بنا تھا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ہم اس کلمے کی پیدائش میں پیدا ہونے والے وہ مسلمان ہیں، وہ خوش قسمت ترین لوگ ہیں کائنات میں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. پہلے تو اس چیز کو پہچاننے کی ضرورت ہے. جب آپ اپنے آپ کو پہچان جائیں گے، پھر آپ کے اعمال بھی ٹھیک ہو، ہمارے اعمال بھی اچھے ہو جائیں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اور آپ کے اندر جب وہ جذبہ ہوگا ہر انسان کے اندر، جب پوری قوم ایک کام کے لیے کھڑی ہو جائے گی. اور میں سمجھتا ہوں اور مجھے پورا یقین ہے کہ ہم نے نہ صرف پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کرنا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور میں یہ اولین چیز ہے. آج کے دن کی مناسبت سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری پرائرٹیز میں یہ ہے کہ ہم کشمیر کو، جو کہ شکنجہ ہنود میں ہے، ہم نے اس کو بھی آزاد کروانا ہے. تب ہم جا کے اپنی حقیقی آزادی کو پہنچیں گے. ہم نے اپنی شہرہ کو واپس اپنے جسم کے ساتھ جوڑنا ہے. اور جو چائنا کے ساتھ مل کے ہم امپورٹنٹ سائن کیے ہم نے ایگریمنٹس اتنے بڑے، یہ ہمیں انشاءاللہ حقیقی آزادی کی طرف لے کے جائیں گے. اور یہی پاکستان جس کو آج ہم کہتے ہیں کہ یہ پرابلم ہے، وہ پرابلم ہے، انشاءاللہ اپنے گھر کو ہم نے خود ہی ٹھیک کرنا ہے. اور انشاءاللہ ڈھلتا سورج مجبور نہیں، چڑھتا سورج مجبور. ڈھلتا سورج مجبور سے ہی، چڑھتا سورج مجبور نہیں. رات کے راہی تھک مت جانا، صبح کی منزل دور نہیں. اس امید کے ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہم جو بھی ہمارا پاکستانی ہے جو ہمیں دیکھ رہا ہے، 14 اگست کی جب ہم لوگ بات کرتے ہیں، یوم آزادی کی جب ہم لوگ یہاں پہ بات کرتے ہیں، تو یہ یوم آزادی یہ ہمیں ایک فلسفہ سکھاتا ہے، یہ ہمیں درس دیتا ہے. ہر سال یہ دن جب لوٹ کے آتا ہے تو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اس سے پہلے اگر تم سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو کوئی بات نہیں، اس کا اگلے آنے والے دن کے سنوار لو. یہی بات ہے کہ جو دنیا کی قوموں نے جو ترقی کی ہے، انہوں نے اپنے فیلئر سے سیکھا ہے. ہم فیلئرس کے اوپر نادم ہوتے ہیں، ہم اس کے اوپر ڈس ہارٹ ہوتے ہیں. لیکن جو اچھی قومیں ہیں، جو سکسیزفل قسم کے جو پیپل ہیں اکراس دا ورلڈ وی کین سے، تو وہ اسے سیکھتے ہیں اور وہ غلطی کبھی بھی زندگی میں نہیں دہراتے، جس کے بعد ان کا زندگی میں زوال شروع ہو یا ان کی زندگی میں پروگریس نہ شروع ہو. ملک ابرار صاحب، ہم جو آج جو 76واں یا 77واں یوم آزادی بنا رہے ہیں، تو پاکستان کو بنے ہوئے 77 سال، تو پاکستان کی جو ایک ایوریج عمر ہے ایک آدمی کی، وہ 60 سال، 70 سال یا 75 سال یا 80 سال. تو اس وقت انسان میچور ہو جاتا ہے. پاکستان میں کافی بڑا ہو چکا ہے. تو اب اس کے باوجود وہ اور چیزیں ہیں کہ اس میں خرابیاں ہیں. ان کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو سمجھتے ہیں کہ کیا چیز ٹھیک ہو جائے تو ہمارا نظام سارا ٹھیک ہو سکتا ہے؟ جی الحمدللہ، پاکستان نے جو ابتدائی 76-77 سال مکمل کیے، اس میں بڑے بنیادی سٹیپس عبور کیے گئے. مثلا آپ مسلم امہ کی واحد اٹامک پاور ہیں، یہ کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے. پوری اسلامی دنیا کی ہر حوالے سے نگاہیں آپ کے
ऊपर होती हैं। जहां हम कई मायूसी वाली बातें करते हैं, वहां पे कई खुशाइंद बातें भी हैं। मसलन अल्लाह पाक ने दुनिया के ज़हीन और फ़तीन तरीन लोग इस खित्ता अर्ज़ में पैदा किए हैं। यहाँ की माएँ सबसे ज़्यादा कुर्बानी, अपनी औलाद की कुर्बानी देने का जज्बा अपने अंदर रखती हैं। यहाँ के बच्चे दुनिया भर में A&O लेवल्स में सबसे ज़्यादा नंबर लेने वाले आपके मुल्क के बच्चे हैं। यहाँ के इस्लामी स्कॉलर्स दुनिया भर में सबसे ज़्यादा बेहतर तबलीग और दावत दीन का काम करते हैं। यहाँ की फौज के बारे में तो मैं कुछ कहूँगा ही नहीं, आपको खुद पता है क्या है, तो पूरी दुनिया को पता है। बेशक। उसके बाद एक आदमी को पता है। उसके बाद यहाँ के जो असातिज़ा हैं वो दुनिया के अच्छे तरीन असातिज़ा में शुमार होता है। पाकिस्तान के डॉक्टर्स दुनिया के बड़े बड़े हस्पतालों में कलीदी ओहदों पे भी फायज हैं। पाकिस्तान के इंजीनियर्स दुनिया के काबिल तरीन इंजीनियर्स में उनका शुमार होता है। माशाल्लाह से हमारे जो सहाफ़ी हैं उनकी खिदमात भी इस मौके पे काबिल ज़िक्र हैं। यानी कौम के बच्चे से लेकर बुज़ुर्ग तक अल्लाह पाक ने सबको बेतहाशा सलाहियतों से नवाजा है। लेकिन जो कमी है वो कमी ये है कि हमने इस मुल्क को उस तरह से ऑन नहीं किया जैसे हमें करना चाहिए था। रियासतें जो होती हैं वो देखें, मैं पहले भी गुजारिश कर रहा था कि आज भी अगर आपको वीज़े मिलना शुरू हो जाए तो आधा मुल्क खाली हो जाए। उसके पीछे रीज़न क्या है? इस मुल्क से हमने खाया तो है 5 उंगलियों और 2 हाथों से, लेकिन इसको बनाने में हमने रोल नहीं प्ले किया। मैं अपनी बात करूं या अपने इर्द गिर्द अपने बाकी साथियों की बात करूं तो हमें कुर्बानी का जज्बा अपने अंदर रखना है और हमने अपने हुक्मरानों और मुक्तदिर तबका को ये बात बतानी है कि अगर आप मुल्क को लूट कर खाते रहे तो हमारी नस्लें तो तबाह होंगी, आपकी भी साथ तबाह होंगी, सबकी तबाह होंगी। तो लेकिन बहरहाल मैं तो यही कहूँगा कि खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। अंदेशा ज़वाल ना हो। राबिया की तरफ बढ़ेंगे, क्योंकि एक सोशल वर्कर जो होता है वो माशरे का कलीदी रुकन होता है और वो लोगों को हमेशा मोटिवेट करता रहता है, लोगों की खिदमत करता रहता है। बीइंग ए सोशल वर्कर क्या समझते हैं कि पाकिस्तान की तरक्की कैसे हो सकती है? पाकिस्तान की तरक्की 2 बातों पर खड़ी है। एक है तालीम और दूसरा है इस्लाम। इन 2 चीज़ों को आप फॉलो कर लें, दुनिया की कोई ताकत हमें पीछे नहीं कर सकती और हम सबको बीट कर सकते हैं। ये 100% गारंटीड है। मैंने तमाम लीडर्स की बुक्स पढ़ी हैं, तमाम लीडर्स को पढ़ा है और उनको पढ़ने के बाद मुझे यही फाइनल मैंने जो कैलकुलेशन निकाली है वो यही है कि आपने अपने दीन को, अपने मज़हब को, अपने खुदा को खुश कर देना है। उसके बाद आपने उसको फॉलो करना है। ईमान, दीन, ईमानदारी, ये जब आप इसको फॉलो करते हैं, सच बोलते हैं, तो बुराइयां खुद ब खुद खत्म हो जाती हैं। बुराइयां खुद ब खत्म हो जाती हैं और आप एक ज़बरदस्त शायरी कहलाते हैं। जो पढ़ाई है, जो एजुकेशन है, अगर हमारे मुल्क को 2 चीज़ें दे दी जाएं, ओनली जस्ट 2 थिंग्स, तो हमारी मुल्क में से 30 to 20% जो गुर्बत है काफ़ी हद तक बेहतरी पे आ जाए। एक ये कि एजुकेशन फ्री कर दी जाए, दूसरी मेडिकल फ्री कर दिया जाए। अगर ये 2 चीज़ें हमारी कौम को मिल जाएं तो हमारा बच्चे से बच्चा पढ़ा लिखा हो जाएगा और उसको अवेयरनेस मिल जाएगी, वो बाशऊर हो जाएगा और आने वाली जो जनरेशन है वो इस कंट्री को खुद संभाल लेगी। ज़बरदस्त आपने बात की, क्योंकि प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल एंड की तरफ बढ़ता जा रहा है। मेरे पास थोड़ी 1 मिनट है, मैं लास्ट मैसेज लेना चाहूँगा। और लेकिन क्योंकि जब मैसेज के बाद जब हम लोग यहाँ पे करते हैं, मैसेज आज सिर्फ यही है कि जब हम लोग अपने इस मुल्क के साथ वफ़ादारियाँ कायम रखेंगे तो ये मुल्क शुरू से हमारा वफ़ादार है, लेकिन हम वफ़ादार नहीं हैं इस मुल्क के साथ। अगर हम अपने मुल्क से वफ़ा कायम करेंगे तो मैं ये समझता हूँ कि ये मुल्क हमें ना सिर्फ बल्कि हमारे आने वाली नस्लों को भी शाद आबाद रखेगा। प्रोग्राम का आज वक्त ख़त्म हुआ कि ये खुसूसी ट्रांसमिशन थी 14 अगस्त के एतबार से। इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन मैं सबसे पहले मैं शुक्रगुज़ार हूँ राजा मोहम्मद वासिक इकबाल साहब का, जहाँ तशरीफ़ लाए, बहुत बहुत शुक्रिया। मलिक अबरार साहब यहाँ पर तशरीफ़ लाए, ज़बरदस्त बातें आपने की, बहुत शुक्रिया। और अब फैसल आप थोड़ा लेट आए लेकिन बहुत शुक्रिया, आप यहाँ पे प्रोग्राम कैसा बने। मोहम्मद इजाज़ बशीर को इजाज़त दीजिए, बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।